तब मैं भूल जाऊँ, जैसे हम नफिल ये क्या कहते हैं तहज्जुद पढ़ते हैं, तो तहज्जुद में कितनी रकात पढ़े? जैसे शॉर्ट में हम तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं, शॉर्ट में तहज्जुद पढ़ना चाहती हैं सबा, 4 रकात पढ़ेंगे, 2 रकात पढ़ेंगे, मतलब होती तो 12 है। आप मुझे बताइएगा, ठीक है, मैं उसी तरीके से पढ़ूंगी। सबा ये जानना चाह रही हैं कि शॉर्ट में तहज्जुद कितनी रकात पढ़ी जाएगी। इसी तरह का सवाल आया है पाकिस्तान से, यहाँ सबा से हैं, दिल्ली से, और उधर कराची से हैं सफ़ा साहिबा। कैसा आपका यही वाली नोटिफिकेशन कल आई थी, इसकी कोई देख कर मैंने समझा और मैंने नमाजें शुरू करी, लेकिन मैं आपसे ये बोली थी नियत तो हम यही करेंगे ना दिल में कि मैं नियत करती हूँ 2 रकात वितर की, फिर उसके बाद जो 1 रकात जो पढ़ेंगे उसकी भी हम नियत वितर की ही करेंगे ना। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। ये चैनल, जिस चैनल पर मैं आज आपसे मुखातिब हूँ, ये हमारा नया चैनल है। पुराना चैनल यूट्यूब ने ब्लॉक कर दिया है, इसलिए बराह करम मेक श्योर कि आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया है और बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन अलाउ कर दीजिए, ताकि हमारी तमाम वीडियोस की तलात आप तक पहुँचती रहें। इसी तरीके से वो लोग जो कि इस चैनल को, हमारे काज को, हमारे मिशन को सपोर्ट करना चाहते हैं, फाइनेंशियली सपोर्ट अगर आप इस चैनल को देना चाहते हैं, तो हम ज्वाइन मेंबरशिप के दरवाजे गूगल ने इसके खोल दिए हैं। बराह करम आप इस चैनल की सपोर्ट ज्वाइन मेंबरशिप बटन के ज़रिए ज़रूर करें। वो लोग ख़ास तौर पर जो कि हमारे साबिक़ा चैनल को सपोर्ट किया करते थे, उन तक मेरी आवाज़ पहुँचे, तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि इस चैनल को भी पहले चैनल से ज़्यादा आपकी ज़रूरत है, इसलिए बराह करम इसे सपोर्ट कीजिए। सबा साहिबा से पहले मैं सफ़ा आपके सवाल का जवाब देना चाहूँगा। किसी भी नमाज की नीयत का कोई भी फॉर्मेट बना लेना और उसे ज़ुबान से अदा करना या दिल में तसव्वुर करके रख लेना, ये कुरान और हदीस से साबित नहीं है। अल्लाह ताला को इल्म है जो आप नमाज पढ़ रही हैं, अल्लाह ताला को इल्म है कि आप क्या करने जा रही हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है, कुल अतअल्लिमून अल्लाह बिदीनिकुम, क्या अल्लाह को अपना दीन जताना चाहते हो? ये कहना कि मेरा 2 रकात नमाज पढ़ रही हूँ और 1 रकात वितर की है इसमें, और 4 रकात इशा की मैंने पढ़ी है और 2 रकात ये मैंने नफिल अदा कर ली है, या 2 रकात तहज्जुद की नीयत मैंने की है, इस तरह का फॉर्मेट या तो अल्फाज से आप अदा करती हैं या आप दिल में उसको बनाकर जोड़ लेती हैं। ऐसे करने की कतई ज़रूरत नहीं है, ये तकल्लुफ़ है और ये बिदअत है। कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। इसी तरीके से जब आप वज़ू के लिए उठती हैं ना, तो वज़ू करते वक्त या नमाज पर खड़े होते वक्त मुसल्ले पर जो नीयत आपके दिल में है वो काफ़ी है, उसको रिपीट करने की या हर नमाज में नई नीयत पैदा करने की ज़रूरत नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, सबा साहिबा ये जानना चाह रही हैं कि अक़ल तादाद अदद रकात क़यामुल लैल, क़यामुल लैल या तरावी जिसे रमज़ान में कहा जाता है, यही नाम तहज्जुद में, तहज्जुद, तरावी और क़यामुल लैल के नाम से एक ही नमाज है जो इशा की नमाज के बाद से शुरू होता है, और इसका वक्त इशा की नमाज के बाद से लेके फजर की अजान तक रहता है। यही सवाल पूछा जा रहा है मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से, सबा, जो आपने पूछा है, मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। कम अदद रकात पूछा जा रहा है कि रात की नमाज की कितनी रकातें हैं। ये जहरी नमाज है या सिर्री नमाज है, और क्या इसको हम बाजमात भी अदा कर सकते हैं, और इसका वक्त क्या है? मैं जबकि 4 रकात पढ़ती हूँ बाद मुंतसफ़ लैल, रात के आखिरी हिस्से में, आधी रात गुजरने के बाद, यहाँ 4 रकात पढ़ी जाती है और फिर उसके बाद वितर पढ़ा जाता है। अब शेख का जवाब सुन लीजिए, मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब का। यहाँ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब ये फरमा रहे हैं कि सलातुल लैल, रात की जो नमाज है, ये इसकी कोई ख़ास रकात का तयन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया है।
آپ علیہ السلام نے 11 رکعت بھی پڑھی ہیں اور 13 رکعت بھی پڑھی ہیں، 3 رکعت بھی وتر کی پڑھی ہیں اور 1 رکعت بھی پڑھی ہے۔ آپ اگر کم از کم اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ادا کرنا چاہتی ہیں تو 13 رکعت یا 11 رکعت پڑھیں، یہ افضل طریقہ ہے۔ لیکن اگر شیخ بن باز یہ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ 100 رکعت بھی پڑھتی ہیں، 40 رکعت پڑھتی ہیں، 50 رکعت پڑھتی ہیں تو یہ خیر ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے صلاۃ اللیل مثنا مثنا، 2 رکعت کر کے ہے۔ تو بہت سے ہمارے جو ساتھی ہیں انہیں عمر بھر توفیق نہیں ہوتی، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قیام اللیل کے لیے سونا بھی ضروری ہے اور رات کو اٹھنا بھی ضروری ہے۔ سب سے پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ عشاء کے فوراً نماز کے بعد بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام اللیل یا وتر کی نماز پڑھی ہے، جس طریقے سے عام مساجد میں آپ نمازیں ہوتی ہوئی دیکھتی ہیں یا پڑھتی ہوئی دیکھتی ہیں تراویح رمضان میں، اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منتصف اللیل یا آخری جو حصہ ہے رات کا، اس میں آپ علیہ السلام نے بہت کثرت سے قیام اللیل کیا ہے۔ اور اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت یا 13 رکعت جو احادیث میں آیا ہے ان سے زیادہ نہیں کیا کرتے تھے۔ تو علماء کرام نے، شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء نے یہ بیان دیا ہے، یہ فرمایا ہے کہ اقل رکعہ جس کو آپ اگر پڑھنا چاہتی ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق تو 11 رکعت ہے، لیکن اگر آپ اس سے 2 رکعت پڑھتی ہیں اور 2 رکعت پڑھ کر آپ یہ تہجد پھر سو جاتی ہیں تو یہ بھی جائز ہے۔ کیوں؟ کیونکہ صلاۃ اللیل والنہاری مثنا مثنا، حدیث میں نہاری کا لفظ بھی ہے، تو صلاۃ اللیل مثنا مثنا، رات کی جو نماز ہے وہ 2 رکعت ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد اگر آپ نے 2 رکعت پڑھ لی ہے یہ بھی آپ کے قیام اللیل میں شمار کی جائے گی۔ اسی طریقے سے بہتر یہ ہے کہ آپ تہجد کی نماز کی جو فضیلت ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کے حضور قیام اللیل کرتا ہے رمضان کے مہینے میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، تو اس کے تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ تو تہجد کی فضیلت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد پڑھنے کا حکم دیا ہے، تو کم از کم اس کی تعداد 2 رکعت ہے، اور زیادہ سے زیادہ آپ کے لیے مجال مفتوح ہے، جتنا چاہے آپ پڑھیں، اور پھر پڑھنے کے بعد وتر کی نماز ضرور پڑھا کریں۔ کیوں؟ کیونکہ وتر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے آخر صلاتکم وترا، تو وتر کی جو نماز ہے وہ آپ کی آخری نماز ہونی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ وتر کی نماز پہلے پڑھ لیں اور تہجد بعد میں پڑھیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اس کاوش کو شرف قبولیت بخشے، اور اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو تہجد گزار، فرما بردار اور مطیع اور اپنے خاص بندوں میں شمار فرما لے۔ اس چینل کی ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں، اگر اختلاف رکھتے ہوں تو ادب اور شائستگی سے، لیکن کمنٹ آپ کرنے کے بعد لائک ضرور کیا کریں پلیز۔ اپنے بھائی محمد عاقل کی اجازت دیجیے، اس امید پر کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین كفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون۔